बैठक आज इंटरनेशनल लेवल की है। सिविल नाफरमानी सर शुरू होने लगी पाकिस्तान में। वो कहती है मैं भागने वाली औरत नहीं। मुर्शिद अपनी ख़वातीन मुरीद से शादियां करते हैं? नहीं करते। करते हैं सर, ओए अन्नी वो मैं कह रहा हूं ये अच्छी चीज नहीं है। बुशरा बेगम ने जो इनका बयानिया है ना कत्लेआम वाला, वो बयानिया उन्होंने एक तरह से तबाह कर दिया। इमरान खान के नाम पे जान देना तो शहादत नहीं है ना। फिनोमेना समझाना है कि जो समंदर पार पाकिस्तान, उनके ख्यालात क्या। सियासत ही पीर परस्ती की तरह होती है। जज साहब ने उसी का पावे खाने और मैं खानदानी लड़ाइयाँ करने का, माहरूं कराने का। बुशरा बीबी से जो मर्जी कहलवा दें। वो पंजाबी में खच कहते हैं। हाँ, वो हर हफ्ते 10 दिन बाद मारते हैं। चवर भी कहते हैं। और स्क्रीन जो है वो कैप्चर करते हैं। अब डी चौक कोई नहीं आएगा सर, प्लीज। डी चौक फिर आएंगे क्योंकि किसी ने रोकना नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बैठक में आपको खुशामदीद। और ये बैठक आज इंटरनेशनल लेवल की है क्योंकि इसमें हमारे दोस्त जो हैं अवैस सलीम साहब, वो तशरीफ़ लाए हैं अमेरिका से। डॉक्टर अवैस सलीम साहब अमेरिका से, प्रोफेसर डॉक्टर अवैस सलीम साहब। तो ये हमारे पुराने साथी हैं, ये तशरीफ़ फरमा हैं। मेरा ख्याल है हमने दुनिया 'ਚ मैं तो ਤੁਸੀਂ ਇਕੱਠਿਆਂ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ। ਬਾਕੀ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੂਰੋਂ ਦੂਰੋਂ ਵੇਖਦੇ ਰਹੇ। ਦੁਨੀਆ ਇੱਥੇ ਸੀ, ਦੁਨੀਆ ਇੱਥੇ ਸੀ, ਦੁਨੀਆ ਇੱਥੇ ਸੀ। ਮੈਂ ਦੂਜੀ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ, मियाँ अमर वाली दुनिया। मलिक अवैस साहब ने पीटीवी पे ये पॉपुलर पॉलिटिक्स के ऊपर मेरे साथ बड़ा ज़बरदस्त एक हमारा प्रोग्राम हुआ है। अच्छा, हाँ जाहिर। मियां आमिर साहब की दुनिया कोई अलग दुनिया, मियां आमिर साहब की दुनिया न्यूज़ नेटवर्क। अच्छा, दुनिया न्यूज़। तो लेकिन मामला ये है कि ये तो हो गई ना इंटरनेशनल बैठक, लेकिन मामला जो हैं वो जो डिस्कस करने हैं हमने, मैं मेरा बह के दस दें। हाँ जी, बहुत हो गया खलो के लक्ष्य दर्द शुरू हुए हैं। सिविल नाफरमानी सर शुरू होने लगी पाकिस्तान में। आपको मेरा 2-3 दिन में ना आए हुए। हाँ जी, मेरा जो तो तुसी आए उधर धमकी लग गई। वापस टिकट ले बगैर जा सकते हो। हाँ, सिविल नाफरमानी। टिकट ले बगैर तुसी वापस। उनको पता लग गया कि मैं आ गया हूँ, अब कोई बड़ा काम करना पड़ेगा। हाँ, तो एक तो हो गया। हाँ जी। दूजा बुशरा बीबी ने आज कहा कि जी कि खान साहब ने तो छड़ देने लगे सन। अलीमा बीबी ने और बुशरा बीबी सवाल कर रही थी कि मैं तो डट जाने वाली हूँ, मैं तो वहाँ पर थी डी चौक में, मैं भागी नहीं हूँ। मैं भागने वाली औरत नहीं। हाँ, वो एग्जैक्ट अल्फाज वो तो भी चीज़ा वखरा लग रहा है, लेकिन हम तो पॉलिटिकल बात कर रहे हैं। जाती यानी की हुंदी है, जातियात पे नहीं जा रहे। नहीं इंज कहते हो वेख रहे हो चीज़ा तुसी क्यों लफ्ज़ इस्तेमाल किया? लगभग ध्यान पोया कि चीज़ा लग। नहीं वो सोशल मीडिया पे लग रहा है ना सर, नून लीग वाले लाई जा रहे हैं मोस्टली। तो किसी नॉन फिगर की, इमरान साहब, कोई प्राइवेट लाइफ नहीं होती। प्रैक्टिकली कोई प्राइवेट बात नहीं होती। दे मस्ट बी केयरफुल। नहीं और बात केयरफुल होने की नहीं है। बात यह है कि गालम गलोच करना, हाँ, कैरेक्टर असैसिनेशन करना, चाहे किसी की जुबानी बात, गंदी बातें करना, बात वो हो रही है। बाकी तो प्राइवेट लाइफ तो डेफिनेटली नहीं ना होती। हाँ, उसके ऊपर लोग कह के लगा। आइन में आर्टिकल 62-63 क्यों है फिर? क्या वो यही है ना, वो शख्सियत को परखना होता है ना। लोग हाँ। ने जनाब ये इसको मजहब का कितना पता है, इसकी अपनी शख्सियत कैसी है, इसकी शोहरत कैसी है, मुमी शोहरत कैसी है, 2 नंबर तो नहीं है। यही होता है ना। तो वहाँ गालम गलोच और प्रोपेगेंडा फर्क है ना। वाली बात आप करते रहे, मुझे तो इतराज नहीं है, मैं तो आप करते रहे। ये बुरी बात है अगर किसी को टारगेट करके निशाना बनाया। लेकिन अगर खुद एक बंदा मौका दे रहा है, हदफ तीर के सामने खड़ा हो जाता है जाके, वो कहती है मैं भागने वाली औरत नहीं हूँ। अब भागने का पंजाबी में खतून के भागने को, उर्दू में खतून के भागने को ये क्या तासर मिलता है? खतून भागने जो भी है, और वो अपने मरीद के साथ किसी खातून का भाग जाना, ये सारी चीजें यार इसको कैसे नहीं ये टोटल गलत बात है, गलत बात। एक नहीं रहने नहीं देते ना, अब रहने दे, ऐसे ही रहने दे। अच्छा, मतलब की बात करवा के रहने दे। बात है कि कैरेक्टर पे बात को मतलब लोग कर रहे हैं, करते रहे। अगर ये कि जी खातून ने अपने मुरीद से शादी कर ली, अच्छा जी कितने मुरीद अपने खवातीन उनसे शादी करते हैं? अपनी मुर्शिद अपनी खवातीन मुरीद से शादियां करते हैं? नहीं करते हैं सर, ओए अन्नी वो भी कोई अच्छा फील अच्छी बात नहीं है। लेकिन सर अगर उसने शादी की है ना, कहाँ पे करते हैं?
سر رضی آپ خدا کہتے ہیں وہ جو آپ سمرو صاحب جو بات کر وہ رہے یار ہیں چھٹ جو نا بات یہ ہے کہ کسی ایک کی دو نمبری کو بنیاد بنا کے پورے معاشرے کو دو نمبری کی اجازت دی جا میں سکتی ہے. یہ بات کر رہا ہوں کہ یار اس نے ایک شادی کی ہے, ایک منٹ یار, نہیں ایک منٹ, اس نے نکاح کیا ہے نا, شادی کی ہے, بس ٹھیک ہے. اب آپ اس کے پولیٹیکل کیریکٹر پہ بات کر لیں, ٹھیک ہے, یہ بات ہم عدت والے معاملے پر اچھا ہے ہن مینوں انہاں دی بحث تو بعد لگدا ہے مینوں اپنا گلٹی جا فیل ہو رہا ہے, مینوں لگ رہا ہے میں کچھ واقعی کچھ تانی کیتی. سیاسی پر بات کریں نا, سیاسی پر بات یا ڈاکٹر صاحب سے بات. ڈاکٹر صدیق سیمیوٹکس کا جو علم ہے نا, اس میں کہا جاتا ہے کہ الفاظ کے اپنے معنی کوئی نہیں ہوتے, معنی وہ ہوتے ہیں جو سوشلی کنسٹرکٹڈ ہوتے ہیں اور لوگ اس کو پہناتے ہیں. ہمارے یہاں سوشل میڈیا کی وجہ سے اور جو ایک مجموعی ماحول ہے سیاسی, اس کی وجہ سے وہ معنی مختلف قسم کے ہو گئے ہیں اور ایک ایکسٹریم تک پہنچ گئے ہیں. تو اس عمل کو آپ روک نہیں سکتے. میں اس کی ایک مثال آپ کو دوں کہ آپ اگر آج کے دن میں ذکر کریں کہ مائی بھاگی, تو وہ کسی اور طرف جائے گا, حالانکہ مائی بھاگی ہماری سندھ کے لوک فنکارہ بہت بڑی کے نیچے, وہ تو خیر ایک تھا نا, ویسے بھی ان کا بہت کنٹریبیوشن ہے. میرا مطلب ہے کہ سندھ کا لوک ورثہ مائی بھاگی کی کنٹریبیوشن کے بغیر مکمل نہیں ہوتا. لیکن جیسے پروفیسر صاحب نے فرمایا کہ آج کے حالات کے اندر اگر آپ مائی بھاگی کہتے ہیں تو اس کا مطلب کچھ اور لیا جائے گا, وہ لیا جائے گا, لیکن وہ مائی بھاگی وہ بھاگ بری جو ہوتا ہے وہ جو, اور یہ معنی جو ہوتے ہیں یہ ایوالو ہوتے رہتے ہیں, یہ ایک جگہ سٹک نہیں ہوتے. اسی لیے ڈکشنری میں بھی الفاظ تبدیل ہوتے رہتے ہیں, اور سلینگ کی تو ظاہر ہے کہ ہر معاشرے میں بڑی وسیع جگہ ہوتی ہے, اور خاص طور پہ جب آپ کا سیاسی ماحول ٹاکسک ہو اور نفرت اور غصے کی بنیاد پر ہو اور اس میں اتنی زیادہ تقسیم ہو, تو پھر آپ کو معنی بھی ویسے ہی نظر آئیں گے. صحیح ہے, گل ٹھیک ہے. بات پازیٹیو نیگیٹو کیوں رہی ہے, نیگیٹو بات ہے جو پروفیسر صاحب کہہ رہے ہیں, نیگیٹو امپیکٹ آتا ہے. یہ سوسائٹی نہیں, سوسائٹی کے اندر آپ ایک چیز جو ایک پروپیگنڈا پی ٹی آئی والے اپنے مخالف خواتین کے متعلق کرتے ہیں, اور پھر پی ٹی آئی والی کی خواتین کے متعلق ان کے مخالفین کریں, تو بات تو ایک ہی ہے نا, چیز نیگیٹو ہے. میں کہہ رہا ہوں یہ اچھی چیز نہیں ہے, میں یہ بات کر رہا ہوں. ٹھیک بات, دیکھیے ایک ہی بات 100% ایک ہی بات ایک ہی وقت میں دو مختلف گروپ جو ہیں اس کو دو مختلف طریقے سے کنسیو کر سکتے ہیں. ایک ہی لفظ کے مطالب ہو سکتا ہے کہ پروفیسر صاحب کے لیے اور ہوں اور امداد سمرو صاحب کے لیے اور ہوں. اس کمرے کے اندر جب وہ لفظ بولا جائے تو اس لیے بہت ساری چیزیں جو ہیں لنگوسٹک کے اندر جو انہوں نے فرمایا اس کے اوپر غور کرنے کی. اچھا, میں جو گفتگو چھیڑی تھی جو میں نے, وہ یہ تھی کہ جو علیمہ بی بی ہیں وہ کہتی ہیں کہ سنگجانی میں حکومت نے میں کہا تھا کہ بیٹھ جائیں, عمران خان صاحب کو رہا کر دیا جائے گا. بشرا بی بی جو ہیں وہ بضد تھیں اور بضد ہیں کہ میں وہاں پہ ڈٹی رہی, وہاں پہ کھڑی رہی ڈی چوک, اور پھر عمران خان صاحب نے ان کو ان کی اس توثیق کر دی, یوں ہی کہیں نا, ہاں, کہ وہ میرے کہنے کے اوپر سے کچھ کر رہی تھی. تو پاکستان تحریک انصاف میں اگر ہم یہ کہیں کہ اس وقت بہت بڑا الجھاؤ ہے یا ایک چیز جو عمران خان کی ہے نا, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے کوئی جگہ نہیں کہی تھی, میں نے کہا تھا کہ اسلام آباد پہنچے, باقی بعد میں ہدایت جاری کی جائے گی. ڈی چوک کا وہ بھی نہیں کہہ رہا کہ میں نے ڈی چوک پر جانے کا کہا تھا. اس نے لیکن بشرا بی بی کی حمایت کیا. اس نے کہا بشرا بی بی جو بھی کر رہی تھی میرے کہنے کے مطابق کیا, انہوں نے جو بھی میں نے کہا تھا. میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بشرا جو کچھ کر رہی تھی عمران خان کے کہنے پر کر رہی تھی, لیکن گوہر جو کر رہے تھے وہ بھی عمران خان کے کہنے پر کر رہے تھے. بیرسٹر گوہر کو بھی انہوں نے انگیج کیا ہوا تھا کہ آپ حکومت سے مذاکرات کریں, اور بیرسٹر گوہر نے کو کہا کہ آپ سنجانی جائیں. اس کے بعد کیونکہ بشرا سے ان کا رابطہ نہیں نہ ہوا, لیکن ہو سکتا ہے گوہر سے بھی نہ ہو, بشرا سے رابطہ تو وہ سہیل وڑائی صاحب نے رابطہ قائم کروا دیا تھا نا. ہاں چلیں وہ تو ٹھیک ہے. اچھا, دوسری میں آپ کو دے رہا ہوں, آپ کیجیے گا, لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ ذرا سن لیں کہ اور کیا کیا ہم ڈسکس کرنا ہے. پھر اس سارے عمل کے بعد یہ جو 26 کو جو کچھ ہوا, ایک فارمیشن کمانڈر کا اجلاس ہوتا ہے, اس اجلاس کی ایک پریس ریلیز جاری کی جاتی ہے, اس میں حکومت سے مطالبہ کیا جاتا ہے. اب یہ مطالبہ یا یوں کہہ لیں کہ وہ پاکستان تحریک انصاف یا 9 مئی 26 مئی والوں کا کہ آنکڑا تو ان کا ہے آپس میں, فوج کا اور پی ٹی آئی کا, عمران خان صاحب کا, لیکن اس پریس ریلیز کے بعد مجھے یہ لگا ہے کہ یہ شاید ٹینشن انہوں نے زیادہ حکومت کو دے دی ہے. تو پھر فیصل واڈا صاحب کی جو گفتگو شروع ہو چکی ہے کہ جناب وہ یوں لگ رہا ہے کہ جس طرح
بھائی لوگ جڑے نے یا جو پنڈی ہے وہ حکومت سے خوش نہیں ہے, اور پھر وہ پریس ریلیز بتا رہی ہے کہ ظاہر ہے کہ جو مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ جی ان کو پکڑیں, انہوں نے جو کچھ کیا ہے, مطلب وہ جو کچھ کر رہے ہیں, یہ چیزیں کس طرف جاتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. بیسیکلی میں چاہ رہا تھا کہ سارا ایک ہم اس ساری صورتحال کا احاطہ کریں. اور یہ میرے خیال یہ مختلف ہاں کے ساتھ ظاہر ہے کہ یہ بشرا بیگم والا موضوع چھڑا ہے تو اسی پہ بات کر لیتے ہیں. بشرا بیگم نے جو وہاں 4 سدہ میں گئی ہیں, وہاں 1 کروڑ روپے دیا ہے. 1 کروڑ روپے اپنی جیب سے تو نہیں دیا انہوں نے, وہ جو اعلان کیا تھا علی من گنڈا پور نے. اور یہ بھی بڑی عجیب بات ہے کہ سرکار کے خزانے سے اپنی پارٹی کے کارکنوں کو نوازا جا رہا ہے. لیکن ایک پرائیویٹ بندہ کیسے یہ دے سکتا ہے؟ نہیں وہ تو چلو اس کے نمائندہ کے طور پہ چلی گئی نا. یہ ہے بات تو یہ ہے کہ وہ وزیر اعلیٰ تھی, وزیر اعلیٰ کے نمائندہ کے طور پہ چلی گئی نا. وہ الگ بات ہے. وہ جو اس چیک دیا گیا ہوگا اس پہ وہاں کے جو بھی متعلقہ حکام ہوں گے ان کے دستخط ہوں گے, ان کے متعلقہ ڈپارٹمنٹ سے متعلقہ محکمے سے جاری کیا گیا ہوگا نا چیک. وہ ان کا ذاتی اکاؤنٹ کا چیک تو تھا نہیں بشرا بیگم کا. ایک تو یہ کہ یہ کیسے کیا جا سکتا. دوسرا بشرا بیگم نے جو ان کا بیانیہ ہے نا قتل عام والا, وہ بیانیہ انہوں نے ایک طرح سے تباہ کر دیا یہ بی بی نے. یہ میں کیسے کہہ رہا ہوں, ایک تو انہوں نے جو ویسے شہید والی بات بھی انہوں نے جو عجیب و غریب بات کر دی ہے وہاں کہ جناب عمران خان کے نام پہ یہ لوگ جانے دیے انہوں نے, یہ شہید ہے. تو عمران خان کے نام پہ جان دینا تو شہادت نہیں ہے نا. بالکل نہیں. وہ تو طے شدہ امر ہے کہ شہید کون ہوتا ہے, جو اللہ کی راہ میں جان دیتا ہے وہ شہید ہوتا ہے. اچھا یہ تو مذہبی ایشو ہے, وہ انہوں نے پتہ نہیں کس تناظر میں شہید کہہ رہے ہیں. ویسے تو جو جن کو ہم کفار کہتے ہیں اور جو غیر مسلم ہیں ان میں بھی شہید کا لفظ استعمال ہوتا ہے. ہاں مارٹائرڈ وہ انگریزی جو ہے اپنے یہ لوگوں نے اپنے طے کیے ہوتے ہیں نا. لیکن ہمارے معاشرے میں جو سب سے بڑا حق جو ہوتا ہے وہ ریاست کا ہوتا ہے کہ وہ کس کو ان کو تو نہیں یہ نہیں ہے. ہاں یہ چلو یہ ایک الگ ایشو ہے, یعنی ان کا اپنا لیکن مذہبی طور پہ ہمارے یہاں عام تاثر شہید وہ جو اللہ کی راہ میں شہید ہوتا ہے وہ اسٹیٹ کے کہنے پہ ہوتا ہے. وہ نہیں, وہ تو بغاوت ہوتی ہے نا, دہشت گرد جو مر رہے ہیں وہ بھی شہید کہتے ہیں اپنے آپ کو. اور دوسری بات انہوں نے یہ کی کہ 12:30 بجے رات کو میں وہاں تھی ڈی چوک میں. اب ہاں 12:30 بجے میں وہ کہتی ہیں وہااں تھی, یہ سب مجھے چھوڑ گئے تھے. میں نے ان کو کہا تھا کہ مجھے چھوڑ کے نہ جانا, لیکن وہ اکیلی تھی. پھر جو وہاں سے نکالنا چاہ رہے تھے, ایک تو وہ کہہ رہی ہے جناب میں اکیلی تھی, پھر وہ وہاں ایک صاحب ہیں وہ کہتے ہیں جناب 30-40 بندے, میں وہاں تھا 30-40 بندے اور تھے گواہ تھے. وہ 30-40 بندے کون تھے؟ وہ ان کے بندے تھے. وہ کہتے ہیں ہاں وہ بھی تھے, لیکن وہ جو مجھے نکال رہے تھے وہ بھی تھے, وہ بھی گواہ ہیں کہ میں کھڑی ہوئی تھی وہاں. اب یہ کہتے ہیں ڈی چوک میں جناب اندھا دھند فائرنگ ہوئی ہے, جس کے نتیجے میں ہمارے سینکڑوں لوگ 273 کا فگر آ گیا, کتنا فگر پہ 12 پہ آ کے رک گئے ہیں, ابھی تک رکے ہوئے ہیں یہ 212 سوری اکیلے 12 پہ جب رکے ہوئے. تو یہ جب اکیلی تھی تو فائرنگ کس پہ ہو رہی تھی وہاں پہ؟ یہ کہہ رہی میں اکیلی تھی, سارے چھوڑ کے بھاگ گئے, مجھے سارے چھوڑ کے بھاگ گئے. پھر وہ فائرنگ کس پہ ہو رہی تھی؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ تو میرے خیال کلثوم پلازا سے آگے گئی نہیں, وہاں تک ہی معاملہ تھا. نہیں وہ وہاں جب جو نکلے ہیں وہاں سے وہ تو کلثوم پلازا والی بات تھی. چائنا چوک پیچھے ہے, کلثوم پلازا آ گیا. یہ اندھا دھند فائرنگ والی جو بات ہے, یہ بیانیہ جو بی بی نے میرا خیال یہ دیکھ لیں آپ. اور نہیں یہ بشرا بیگم بی بی یار, بشرا بیگم یا بشرا بی بی جو بھی, اس نے خود کہا بی بی نہیں, باقی چلے گئے تھے, میری گاڑی خالی گاڑی میں فائرنگ ہوئی ہے, خالی گاڑی. اور جو فوٹیجز موجود ہیں جو گنڈا پور صاحب کے ساتھ جا رہی ہیں, ایک بات انہوں نے ویسے کی کہ میری گاڑی پہ فائرنگ ہوئی. وہ گاڑی جو تھی اس کے شیشے میں سوراخ نظر آ رہے ہیں. یہ بات اب پتہ نہیں کس کی فائرنگ سے وہ سوراخ ہوا ہے گاڑی کے شیشے میں. وہ جو ہماری لا فورسز ایجنسی ہیں وہ تو کہہ رہی ہیں جب ہم نے فائرنگ کی نہیں, نہ تھی ہمارے پاس کوئی گن. ان لوگوں کے پاس سے اسلحہ برآمد ہوا, 37 خودکار ہتھیار جو ہیں وہ انہوں نے برآمد کی ہیں پولیس نے. تو بہرحال یہ بی بی کی گیم جو ہے نا جی سمجھ نہیں آ رہی. یا تو یہ اپنے آپ کو پھولن دیوی ثابت کرنے کے چکروں میں, یا جھانسی کی رانی ثابت کرنے کے چکروں میں, اور بہادر ترین خاتون جو ہے پاکستان کی تاریخ کی وہ ثابت کرنے کے چکروں میں ہے, اور ان چکروں میں وہ ان کے بیانیے کا بیڑا گرک کر گئی ہیں. بہرحال صحیح, یہ مجھے لگ رہا ہے. اچھا یہ میں 2 باتیں جو خصوصاً
प्रोफेसर साहब से पूछना चाहता हूँ, वो ज़ाहिर है कि आगे चल के आप करेंगे या आगे चल के मैं वैसे तो हम दस रहे हैं कि आपने हमें ये फिनोमेना समझाना है कि ये जो समंदर पार पाकिस्तानी हैं उनके ख्यालात क्या हैं और वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इस तरह से जुड़े हुए हैं कि वो पाकिस्तान की रियासत, पाकिस्तान का जो रियासती बंदोबस्त है वो उसके ख़िलाफ़ भी बहुत कुछ कर जाते हैं। तो ये क्या फिनोमेना क्या है और ये लोगों की ज़हनी हालत यहाँ तक कैसे पहुँची, वो क्या समझते हैं? आपकी ऑब्जर्वेशन जो है वो बड़ी कीमती होगी सबके लिए, सुनने वालों के लिए। दूसरी बात ये कि आपको लगता है तहरीक इंसाफ जो है वो अगर उसका थोड़ा सा गौर से जायज़ा लें तो जितनी बड़ी उफ्ताद उसके ऊपर है सियासी, उतनी वो मुनज़्ज़म नहीं रही, या उसका जो है, या यूँ कह लें कि इस कंडीशन में वो कोई बड़ा टारगेट अचीव करने की पोजीशन में है? देखिए, जब आप ये कहते हैं कि मुनज़्ज़म नहीं रही, तो क्या आप ये इम्प्लाई कर रहे हैं कि कभी वो मुनज़्ज़म थे? हाँ। इनकी हुकूमत के अंदर ये हाल था कि एक वजीर एक बात करता था तो दूसरा वजीर दूसरी बात करता था। इनके जो और ज़ोमात है पार्टी के जो हुकूमत के अंदर नहीं थे, उनकी आपस में ग्रुपिंग्स थी। लेकिन क्योंकि हमारे यहाँ मैं हमेशा कहता हूँ कि हम एक पीर परस्त माशरे में रहते हैं, हमारे यहाँ सियासत भी उसी तरह पीर परस्ती की तरह होती है, लीडर को भी उसी नज़र से देखा जाता है। और अब तो कभी कभी मुझे ये लगता है कि सियासी जमातें जो हैं वो फ़िरक़ों में तब्दील हो गई हैं, और जो सियासी लीडर है उसको उसके फॉलोअर्स ने एक रूहानी पेशवा बना दिया है जो हर किस्म की गलती से बालातर है, जिस पे कोई बात नहीं हो सकती। और जब तक वो मौजूद है तो उसके नीचे सारी चीज़ें, सारी गलतियाँ, सारी तकसीम छुपी रहती है। लेकिन अब जब वो मंजर से हटे हैं, और ख़ास तौर पे जब आप बार बार ये बात करेंगे कि इमरान खान साहब हमारी रेड लाइन है और हम तो इमरान खान के अलावा किसी को मानते ही नहीं हैं, ना हम पार्टी को मानते हैं, ना किसी लीडर को मानते हैं, ना किसी कॉन्स्टिट्यूएंसी को मानते हैं, तो फिर बुनियादी तौर पे आप अपनी कमज़ोरी अपने हरीफ के हाथ में दे रहे हैं। उन्होंने आपकी रेड लाइन को जो है वो गिरफ्तार करके अब आपको तितर बितर कर दिया, आपको समझ नहीं आ रही, आप कभी एक दीवार में सर टकराते हैं जाके, कभी दूसरी दीवार में टकराते हैं। सो मैं नहीं समझता कि इनकी तंजीम कभी उस तरह से थी और अब इनको उसका नुकसान हो रहा है। ये एक फ़ैन क्लब ज़रूर है, उस फ़ैन क्लब का असर बहुत ज़्यादा है, यकीनन उनकी पॉपुलैरिटी बहुत ज़्यादा है, लेकिन वो एक शख्स की ज़ात में मरकूज़ है। वो जो स्ट्रक्चर या डिसिप्लिन हम एक सियासी पार्टी के साथ उसको मुंसलिक करते हैं कि जब नून लीग पर इब्तला का दौर आया तो उन्होंने जावेद हाशमी को आगे कर दिया, ख़ुद पीछे हो गए, या बीबी शहीद ने अमीन फ़हीम को अपनी पार्टी का सरबराह बना दिया और उनके कारकुनों ने तस्लीम किया हर दो सूरतों में उसको, और पार्टी को वो आगे लेके और बड़े मुनज़्ज़म होके चलते हैं। यहाँ पर तो जिस तरह के मनाजिर हमने देखे हैं, जो वो अपने MPA का, अपने मेंबरान का हशर करते हैं या इवन अपने CM का हशर करते हैं इस तरह के एहतजाज के दौरान, वो तो किसी के कहने में नहीं है। सो वो चीज़ें फिर, क्योंकि सियासत एक सब्र आजमा खेल है, सियासत में आपको एक दूर स्ट्रैटेजी बनानी पड़ती है, एक माहिर शिकारी की तरह घात लगा के बैठना पड़ता है, वक्त का इंतज़ार करना पड़ता है। तो अगर आपके पास हिकमत अमली की भी कमी है, वो जॉर्ज शुल्स हुआ करते थे, रेगन के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, उन्होंने कहा था कि होप इज़ गुड बट होप इज़ नॉट अ स्ट्रैटेजी। तो ये इनके पास उम्मीदें बहुत हैं, जोश बहुत ज़्यादा है, लेकिन हिकमत अमली कोई नहीं है और तंजीम तो बिल्कुल है ही नहीं, और उसके असरात आपको जो हैं वो नज़र आते हैं बार बार कि एक दिन एक स्ट्रैटेजी होती है, दूसरे दिन दूसरी होती है, तो वो 1 स्टेप फॉरवर्ड और 2 स्टेप्स बैक जो है वो हमें बार बार नज़र आता है। जहाँ से आपने बात शुरू की थी, मैं वहाँ पे ख़त्म करना चाहता हूँ कि आपने अभी तक की गुफ्तगू में फोकस बुशरा बीबी की गुफ्तगू पे रहा है, लेकिन आपने एक बड़ा इंपॉर्टेंट अलीमा बीबी ने जो कुछ कहा उसका भी तज़किरा किया था। मेरे ख्याल में तो अभी तक यही फैसला नहीं हुआ कि ये सियासी लड़ाई हो रही है या ख़ानदानी लड़ाई हो रही है, क्योंकि उनके बयानात मुसलसल एक दूसरे को कॉन्ट्राडिक्ट कर रहे हैं, मुसलसल, और दोनों का ताल्लुक क्योंकि उनके ख़ानदान से है, इमरान खान साहब के साथ एक ज़ाती ताल्लुक है दोनों का, एक उनकी बहन है, दूसरी उनकी अहलियाँ हैं,
تو وہاں پر جو ان کا کارکن ہے اس کا کنفیوز ہونا بنتا ہے کہ وہ کس اسٹریٹجی کو لے کر آگے چلیں. صحیح. رضی صاحب آپ ایک ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਬਟਨ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਇੰਜ ਦਬਾਉਂਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਸੌ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਜਿੱਥੇ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਉੱਥੇ ਸੌ ਜਾਂਦੇ ਹੋ? ਰੋਟੀ ਬੈਠਾ ਨਹੀਂ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਠਾਇਆ ਹੈ. ਉਹ ਮੈਂ ਸੁਣ ਰਿਹਾ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ, ਇਹ ਵੈਸੇ ਕਮਾਲ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਕਿਉਂ ਵੀ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕਦੀ ਕਦੀ ਤੇ. अच्छा इमदाद साहब, जो बुशरा बीबी ने, अलीमा बीबी ने जो बात की है, तो और सईद चोई साहब ने जिस तरह बात की कि यार कि वो जो बयानिया था कि बड़े कत्लो कतलाम हुई, ये हुआ वो हुआ, तो बुशरा बीबी को छोड़ना ये महज एक स्ट्रेटजी है या ये बाकायदा कोई स्क्रिप्ट है? देखिए स्क्रिप्ट स्ट्रेटजी की चीज़ होगी, स्ट्रेटजी नहीं, एक हिकमत होती है ना कि आपको लगेगा कि जज साहब बैठे ना सामने ਤੇ ਜੱਜ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇਹ ਕਹਾਂਗੇ ਕਿ ਜੱਜ ਸਾਹਿਬ ਅਸੀਂ ਖਾਣੇ ਪਾਵੇ ਖਾਣੇ ਨੇ, तो जज साहब को सीधा और वो भोंग रहे हैं और एक वो आपको अंदाजा होता है ना यार जज साहब उस तो बाद ਇਹ ਕਰਨਗੇ टारगेट आपने कोई नहीं, जज साहब आंडे ले आएंगे कहांगे ना तो आंडे लेके आएंगे, तो वो बुशरा बीबी बाहर जाएंगी, किसी ने सोचा हो बाहर जाके ये वो करेंगी, कोई एडा जीनियस है हुकूमत या फिर बुशरा बीबी मुक चुकी है किसी ना? देखिए इससे पहले कि वो इस पे बात करें, बुशरा बीबी को स्क्रिप्ट में ये भी किसी ने लिख के दिया था कि आपने सऊदी अरब के मुतालिक ये बात करनी है. एग्जैक्टली, ये बड़ा है. हाँ ठीक बात है. अच्छा देखिए जो पीटीआई है वो बहुत ज़्यादा, अच्छा वैसे मेरा ख्याल है कि वो पीटीआई ਨੂੰ ਮਜਮੂਈ ਤੌਰ ਤੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦਾ ਕਿ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਦਾ ਇੰਪੈਕਟ ਕੀ ਆਏਗਾ. नहीं, जो उन्होंने सऊदी अरब वाली बात की है वो गैर मामूली बात है. हाँ, वो वजह क्या है? वजह ये है कि इनका ख्याल ये है कि जो ट्रम्प है वो आएगा, वो हमारा ट्रम्प कार्ड है, फ़ोन करेगा और इमरान खान जेल से बाहर होंगे, ये है ना. और हमारे यहाँ एक तासर आम अवाम में तासर है कि इस वक्त पाकिस्तान और अमेरिका के जो तल्लुकात हैं वो बरास्ता सऊदी अरब है. मोहम्मद बिन सलमान, और मोहम्मद बिन सलमान के जब पूरी फैमिली मेहमान थी, ट्रम्प फैमिली, और जैसे उन्होंने गिफ्ट दिए थे इनको, बेटी को, बीवी को, दामाद को, सबको नवाजा था उन्होंने, वो बेच दिए. अर्ज तो सुन लेंगे, बात इधर से उधर निकल जाएगी. वो जो उनके ट्रम्प के और मोहम्मद बिन सलमान के जो तल्लुकात हैं शाही खानदान सऊदी अरब के, ख्याल ये है कि पाकिस्तान की हुकूमत अगर वहाँ से प्रेशर आता है तो ये मोहम्मद बिन सलमान जो है उनको इस्तेमाल करेंगे कि यार साढ़े तो प्रेशर ना पाओ, ये साढ़ा अपना मामला, अदालत का मामला, जो अदालत करेंगे ऐसे कर लेंगे. ये उसको काउंटर करने के लिए कि कल को ये वहाँ कह सके कि जनाब ये तो पहले ही हमारे खिलाफ थे, इन्होंने तो हमारी हुकूमत गिराई थी, आप इनकी बातों में क्यों आ रहे हैं. ठीक, ये एक बारीक चाल, मेरा ख्याल ऐसे नहीं कह दिया उन्होंने. ये एस्टैब्लिशमेंट दी चाल लग रही ਤੁਹਾਨੂੰ? एस्टैब्लिशमेंट ये बीबी ने जो बारीक चाल की है, बीबी की ये बारीक चाल है कि जब मोहम्मद बिन सलमान के जरिए हमारी यानी हुकूमत जो है, बीबी की चाल का मतलब ये है कि खान साहब अंदर ही रहन. नहीं, हाँ, खान साहब को अगर वो ट्रम्प छिड़वाना चाहते हैं तो हम उसको कहते हैं कि भाई जी साढ़े मामला दखल ना दियो ट्रम्प ठीक साहब, है, तुसी ठीक। अपनी सदारत करो. मोहम्मद बिन सलमान के जरिए असी उन्हें कह रहे हैं गल एक मफरूजे की बुनियाद ते गल कि जनाब पाकिस्तान नूं ना छेड़ो, थोड़ी मेहरबानी. इसका मतलब है कि इमरान खान वाले मामले नूं ना छेड़ो. अब ये कहेंगे वहाँ इनकी लॉबी जो है, जो मुलाकातें कर रही है ट्रम्प के साथ, वो ये कहेगी कि जनाब मोहम्मद बिन सलमान जो है वो तो पहले ही हमारे खिलाफ था. हम नंगे पांव वहाँ चले गए थे मदीना शरीफ में, तो उसने हमारी हुकूमत गिरवा दी थी. तो ਤੁਸੀਂ ਡਾਇਰੈਕਟ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤੇ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਪਾਕਿस्तान ਨੂੰ ਕਹੋ, ਡਾਇਰੈਕਟ. ਤੁਸੀਂ ਉਹਦਾ ਅਸਰ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ. ਮੁਹੰਮਦ ਬਿਨ ਸਲਮਾਨ ਦਾ ਉਹ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਮੁਖਾਲਫ ਹੈਗਾ. ओके, ठीक ठीक सर, जी जी प्लीज इजाजत है सर? प्लीज प्लीज सर इजाजत है सर, गल कर ला सर. अच्छा सर गल है कि जिन्ना सैयद साहब ने ना दूर ਦਾ ਸੋਚਿਆ ਹੈ, ਪੀਟੀਆਈ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੂਰ ਦਾ ਹੀ ਸੋਚਿਆ ਹੋਇਆ. ओके, ਉਹ ਕਰੀਬ ਦਾ ਸੋਚਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਨੇੜੇ ਜਾਂਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਨਾ. ठीक. ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਿੱਧਾ ਇਨਕਲਾਬ ਵੱਲ ਜਾਣਾ ਹੈ. ਰਾਹ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੇਖਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਇਨਕਲਾਬ ਆਉਂਦਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ. ਚੋਈ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜਾ ਦੱਸ ਰਹੇ ਨੇ ਸਰ, ਏਡੀ ਅਗਰ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਅਕਲ ਹੁੰਦੀ ਨਾ, वो आज सारे फायदे ना लगे होंगे. वैसे मुझे पहली गल इस बात से ठीक है, इत्तेफाक है. पीटीआई के अंदर बिल्कुल अकल नहीं है, वो डे टू डे चलते हैं, डे टू डे एडाकिज्म पे चल रहे हैं. इमरान खान साहब की सियासत यही है, उन्होंने बॉल टू बॉल बिल्कुल. अच्छा अब एक बात बुशरा बीबी की, एक अलीमा की, अलीमा खानम साहिबा की, और एक बात अलीमिन गंडापुर साहब की. 17 हमलों. जी 17 हमलों के अलावा उन्होंने कहा मैं तो साथ था. बुशरा बीबी ने कहा कि वो मुझे सब छोड़ के चले गए थे, मैं तो अकेली रह गई थी. तो गंडापुर साहब कहते हैं, आज उनकी गुफ्तगू के बाद आज वो कहते हैं,
1 करोड़ का चेक उनको दिया कि जाकर दे आओ, लेकिन बाद में फिर आज उसी चेक के दौरान उन्होंने गुफ्तगू की है, उसको कॉन्ट्राडिक्ट कर रहे हैं। गंडापुर साहब कह रहे हैं कि जी मैं पेशावर से लेकर जाने और वापस लाने तक में उनके साथ था, मैं कहीं उनसे अलग नहीं हुआ। और गंडापुर की इस बात की गवाही बुशरा बीबी के वो जिन्नात, जो जब उनको पता चलता था कि गंडापुर साहब की हाजत का टाइम हो गया है, तो वो उसके पास इकट्ठे हो जाते थे कि यार ये तो जाएगा वॉशरूम के बहाने और ये दौड़ जाएगा। तो वो कहते यार मुझे मतलब बुरा लगता है लफ्ज़ इस्तेमाल कर, वो कहते यार मैं तो जरा हाजत के लिए जा रहा हूँ, रफ़ा हाजत के लिए जा रहा हूँ, नहीं जी आप नहीं जा सकते, आप भाग जाते। तो गंडापुर साहब को तो कहीं जाने नहीं दिया बुशरा बीवी के जत्थों ने, गंडापुर साहब साथ थे। दूसरी बात जो अलीमा खानम साहिबा वाली है, और उसके बाद मैं आपके सवाल पर आता हूँ। देखिए अलीमा खान जो हैं वो फिक्स कर रही हैं बुशरा के ऊपर, वो ये कह रही है नहीं सर मैं लंबी बात नहीं करूँगा, आप जागते रहिए यार, चाय पियो सर, चलते प्रोग्राम में चाय पिला। यार बात ये है कि सारे अहबाब जो है ना, वो लंबे लंबे लेक्चर देना शुरू कर देते हैं। तो तुसी उधर बन के तो मैं सो लूंगा, मैं कहना उस दरमियान में चलो पूरी सर, नहीं मैं मुख्तसर कर रहा हूँ सर, मैं इसलिए 2-2 जुमले बोल के ना मैं फास्ट फॉरवर्ड कर रहा हूँ। हाँ जी। सर अलीमा खानम साहिबा की जो गुफ्तगू है वो ये कह रही है कि हमारे तो मामला तय हो गए थे बैरिस्टर गौहर के जरिए, हुकूमत मान गई थी कि 20 दिन के अंदर अंदर इमरान खान को रिहा कर देंगे। बैरिस्टर गौहर कह चुके हैं कि हमारी गुफ्तगू हुई थी संजानी के मामले पर वज़ीर दाखिला से, और वज़ीर दाखिला इस बात पर आमादा हो गए थे कि इमरान खान के जो मुकदमात हैं उनके लिए कमेटी बनेगी, जायज़ा लेंगे कौन से ठीक मुकदमात हैं कौन से गलत। यानी बैरिस्टर गौहर की बात और बुशरा बीबी की बात अगर डॉट कनेक्ट करें तो कहीं ना कहीं कोई 19-20 के फ़र्क से वो एक ही बात कर, अलीमा बीबी 19-20 से एक ही बात कर रहे हैं कि हुकूमत ने कोई लारा दिया होगा इनको, अच्छा जी कर लेते हैं ना, मुकदमा देख लेते हैं, 20 दिन जरा जाकर आप उधर बैठ जाएं। तो वो कह रही है कि जी फिर डी चौक पर जाने वाली बात ज़ाहिर इशारा है, डायरेक्ट तो नहीं है, कि वो तो फिर वहाँ पर बुशरा ले गई थी। यानी जो फैसल वोडा कहते हैं कि बुशरा बीबी जो है वो इमरान खान को बनवाना चाहती हैं, अलीमा खानम साहिबा भी अदरवाइज वही बात कर रही है। यानी आपको फैसल वोडा साहब की बात में दम लगता? नहीं, फैसल वोडा की बात में दम होना तो घरेलू लड़ाई तो है ना, ठीक है। फैसल वोडा तो अब आया ना, अलीमा खानम साहिबा तो बहुत पहले से कह रही है ना। और फिर वो रूबीना खान की जो स्टेटमेंट थी उनका कि जी ये तो अपना सियासत में पहले दिन से मुलविस है। अगर हम ये ना भी कहें ना, सख्त लफ्ज़ ना भी इस्तेमाल करें कि लड़ाई है, तो कम से कम कोऑर्डिनेशन नहीं है आपस में। नहीं लड़ाई है सर, हम ये मार्जिन बिल्कुल बनता ही नहीं है, लड़ाई है। देखिए लड़ाई अलीमा खानम के जरिए इमरान खान ने ऐलान करवाया 24 नवंबर का, बुशरा बीबी ने जाकर बैठकर वहाँ मीटिंग करना शुरू कर दी, 10,000 बंदे नहीं लाओगे, वो एक दूसरे से आगे जाने की कोशिश कर रहे हैं, सबकत लेने की कोशिश कर रहे हैं। सही रजी साहब सर की कहते हो उलमा बीच इस मसले के किस मसले के? कि यही जो डिस्कस हो रहा है, तुझे सारियां गल्लां सुन। देखिए मैं खानदानी लड़ाइयाँ करने का माहिर हूँ, कराने का नहीं। अच्छा, देखिए बात ये है, मुझे एक दूसरा पहलू नजर आता है कि पीटीआई की स्ट्रेटजी कामयाब हो जाए, वो 126 दिन का धरना दे ले, ठीक है, उसके बाद वो धरना ख़त्म कर ले, दोनों सूरतों के अंदर वो आई बॉल अपने ऊपर रखते। ओके, पीटीआई लोगों को ला रही है, सारा मीडिया और सारा सोशल मीडिया आई बॉल पीटीआई के ऊपर, पीटीआई लोगों को लेके पहुंच गई है, आई बॉल उसके ऊपर, वो आई बॉल का मतलब है नजरा पीटीआई था, मरकज़ निगाह। और उसके बाद वो जनाब वहाँ से भाग गए हैं आई बॉल पीटीआई के ऊपर, मैं नहीं भागी, ये भागी है, ये लड़ाई पीटीआई के ऊपर। आप बताइए क्या इस मुल्क में और कोई इशू या और कोई सियासी कुव्वत ही चले कह रहे एग्जिस्ट नहीं करती? नहीं, वो कितना का डिस्कस होती है, ये इंटरकनेक्टेड बात है ना। वो जो प्रेस रिलीज आई है वो यही है ना कि यार हुकूमत जड़ी है वो रोल ही नहीं प्ले कर रही है अपना। अच्छा हाँ, अच्छा तो क्यों, मेरा मतलब है क्यों, चले हुकूमत नहीं कर रही, किसी और पे फोकस हो जाए, कम से कम उन पे ही फोकस हो जाए जिनके वो बाईकाट की बात कर रहे हैं। नहीं ना, मुझे ये लगता है कि ये सारी एक्सरसाइज जो है वो पीटीआई को मरकज़ निगाह रखने की एक एक्सरसाइज है। भले आप अलीमा बीबी के गले जो मर्जी डाल दें, भले बुशरा बीबी से जो मर्जी कहलवा दें, वो जितनी बड़ी से बड़ी बोंगी मारेंगे वो उतने बड़े से बड़ा अंडर डिस्कशन आएंगे। प्रोफेसर साहब को मीडिया स्ट्रेटजी का मेरे से ज़्यादा पता है, क्योंकि मैंने तो 20 साल पहले पढ़ना छोड़ दी थी, अभी भी पढ़ रहे हैं। नहीं, ये पढ़ा रहे हैं, पढ़ा भी रहे हैं, ठीक है, और पढ़न गए तो पढ़ाएंगे ना। चलो, तो मेरा मतलब है कि
بظاہر ہم یہاں پہ ڈسکس کر رہے ہیں ایک نیگیٹو بات کہ محترمہ نے کیا کہہ دیا، زومانی بات کہہ دی، لیکن ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے ڈسکس تو ہم پی ٹی آئی کو ہی کر رہے ہیں نا، ٹھیک ہے نا، اس میں وہ کامیاب ہے۔ ٹھیک، دیکھیں ہر ایک اچھی فلم جو ہوتی ہے نا اس میں ایک پروٹیگنسٹ ہوتا ہے، ایک اینٹاگنسٹ ہوتا ہے، ان کی آپس کی ٹسل سے کہانی آگے بڑھتی ہے۔ خان صاحب، میں نے پچھلے پروگرام میں بھی کہا تھا کہ یہ کیسے خوش قسمت آدمی ہے کہ یہ کوئی وہ پنجابی میں کھچ کہتے ہیں، ہاں، وہ ہر ہفتے 10 دن بعد مارتے ہیں چول بھی کہتے ہیں، اور اسکرین جو ہے وہ کیپچر کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ابھی یہ جو باتیں ہیں جی بشرا بی بی نے یہ کہا تھا، بشرا بی بی نے یہ کیا، میں اکیلی رہ گئی، وہ اکیلی کو پھر کون لے کے پہنچا؟ کے پی۔ اور دوسرا علیمہ خان خود اعلان کرتی ہیں کہ ڈی چوک میں ہم احتجاج کریں گے، اور وہ بشرا بی بی لے کے چلتی ہیں۔ وہ سومرو صاحب نے کہا یہ بیسیکلی ترکے کی جنگ ہے، ایک دوسرے کے ساتھ لڑائی ہے، ادروائز یہ بشرا بی بی بھی بھاگنے والوں میں شامل تھیں۔ بالکل جھوٹ ہے، میں علی امین گنڈا پور کو ٹروتھفل سمجھتا ہوں اس معاملے میں، یہ جھوٹ بول رہی ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو انہوں نے دھرنا دینے کی یا بلوا کرنے کی کوشش کی، اس میں پی ٹی آئی کو شدید نقصان پہنچا، اس کی ایک ریپیوٹ کو شدید نقصان، جو کہ آلریڈی پہنچ رہا تھا ہر دفعہ جب وہ کر رہے تھے، ٹھیک، لیکن وہ جو بھاگنے کا ایلیمنٹ آیا نا اس سے ریپیوٹ کو شدید نقصان پہنچا ہے۔ تو وہ اب اپنے آپ کو دوبارہ ایک ہیرو کے طور پر کھڑا کرنے کی کوشش کر رہی ہیں، بٹ ایٹ وٹ کاسٹ؟ کاسٹ یہ ہے کہ تمام پی ٹی آئی کی جو سیکنڈ ٹیئر کی جو لیڈرشپ ہے ود پرمیشن آف عمران خان، دیکھیں ان کے نزدیک ان لوگوں کی کوئی اہمیت نہیں ہے، یہ جو باقی لیڈرز ہیں، اور آپ کا ان کا پی ٹی آئی کا جو موجودہ سو کال چیئرمین ہے وہ جبران الیاس وہاں بیٹھ کے سوشل میڈیا والا وہ واٹس ایپ میں اس کی کلاس لے لیتا ہے، ٹھیک ہے۔ انہیں پتہ ہے کہ ان لوگوں کو چاہے بے عزت بھی کیا جائے یہ کہیں نہیں جا سکتے۔ آپ نے سلمان اکرم راجہ والی بھی بات سنی ہوگی کہ بھی انہوں نے کہا میں آپ کے ماتحت نہیں ہوں، لیکن وہ لوگوں کی مجبوری بنا دیے گئے ہیں۔ جو اصل باسز ہیں وہ عمران خان ہیں، بشرا بی بی ہے، علیمہ خان اپنا زور لگا رہی ہیں، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ علیمہ خان کے ذریعے بھی تو عمران خان اعلان کرتے ہیں نا کہ ہم فلانا کام کر رہے ہیں، یہ دوسری دفعہ ہوا ہے، سول نافرمانی کا بھی اعلان ہوا ہے۔ بشرا بی بی اسے ایگزیکیوٹ کرتی ہیں، وہ بھاگ نکلی، وہ علیحدہ بات ہے، لیکن انہوں نے جو امیج ان کا ٹارنش ہوا ہے اس کو ریکور تو کرنا ہے نا، ادروائز تو یہ لاہور والی پارٹی پریویل کر جائے گی۔ سادہ سا معاملہ ہے۔ وہ اس لیے علی امین گنڈا پور بھی فارغ ہو گیا کہ وہ بھی بھاگ گیا، فلاں بھی بھاگ گیا، میں کھڑی رہی، تو آپ پیدل پہنچی ہیں کے پی میں، ہاں نہیں وہ تو ویڈیوز اور پھر آپ کی سی سی ٹی وی فوٹیج کیا کہتی ہے، اور 12:30 بجے کتنے بجے جی وہ آپریشن بھی ختم ہو گیا تھا، 9 ساڑھے 9 بجے، 11 بجے کے بعد۔ ایک اور بات، یہ بات اس لیے اہم ہے کہ جو رفٹ جس میں ہم دو پرسنالٹیز کی بات کر رہے ہیں یہ ان کی پارٹی میں بھی ہے، ان کے لیڈرز میں بھی ہے، کوئی کسی کے پیچھے جا رہا ہے، کوئی کسی کے پیچھے جا رہا ہے۔ اب آپ وہ سلمان احمد جو سنگر ہیں، آپ نے ان کے ٹویٹس دیکھے ہیں بشرا بی بی کے متعلق کس قسم کے ہیں، جو ان کے فالوورز ہیں ان کا ایک بہت بڑی تعداد، خاص طور پہ وہ جو اوورسیز ہیں، وہ بشرا بی بی کو کوسچن کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہم صرف علیمہ بی بی کو مانتے ہیں۔ میں نے ان کے منہ سے یہ بات بھی سنی ہے کہ جی یہ چلی گئی تھیں لیکن علیمہ بی بی تو رات کو 2 بجے تک وہیں موجود تھیں۔ تو یہ جو کینوس ہے، یہ تصویر زیادہ بڑی ہے اس سے میرا خیال ہے جتنی ہمیں اس وقت نظر آ رہی ہے۔ صحیح۔ اچھا جی، علیمہ بی بی کا وہ جو ہے کہ جی میں 2 بجے تک موجود رہی، ان کا کوئی وٹنس کر سکتا ہے کہ وہ موجود رہی ہوں گی، ٹھیک ہے، یہ نہیں تھی۔ یہ صرف جو امیج خراب ہوا ہے وہ نیکسٹ، پہلے کیا تھا، فائنل کال، فائنل کال، پھر کچھ سیمی فائنل کال، پھر آخری کارڈ، پھر یہ سول نافرمانی۔ آپ دیکھیں، غور کریں، ایک خان جی ایک بیسٹ آف 3 فائنل بھی تو ہوتا ہاں ہے۔ یہ بیسٹ آف 3 ہے۔ 94 میں یہ پارٹی بنی ہے، اس کے بعد سے جتنے بھی انہوں نے سیاسی فیصلے کیے ہیں، ایون ود دی بلیسنگ آف اسٹیبلشمنٹ، 96 میں نے پہلے پوچھا تھا، آپ لوگوں نے سارے لا دیا 94 پہ، کوئی غلط نہیں، اچھا 2 سال تمام کے تمام وہ 92 سے لے کے 96 تک کے 8 سالوں میں اگر ہو سکتا ہے تو پھر دیکھیں نا وہ بات، میں 2008-9 میں ہم کہتے ہیں 2011 میں ان پہ ہاتھ رکھنا شروع کیا اسٹیبلشمنٹ نے۔ 2008-9 میں بھی سینیٹر طارق چودھری، زاہد سرفراز، جو اسٹیبلشمنٹ کے خاص، یہ سارے پی ٹی آئی میں چلے گئے تھے، ٹھیک ہے۔
تو کام پہلے شروع ہو جاتا ہے, لہٰذا مجھے 2 سال کی معافی دے. انور مقصود وہ صاحب تو اگر ہارون رشید صاحب کی وجہ سے گئے اگر تھے. ضیاء الحق سے 92 کے ورلڈ کپ کا ایوارڈ عمران خان کو یار مجھے نا وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے 2 سال کا فرق وہ کیا, کہہ کتنا بڑا رہے مسئلہ ہیں کہ نہیں. اصل میچ شروع ہونے سے پہلے نیٹ پریکٹس بھی بیچ میں ڈالے. اچھا کہاں تھے ہم؟ 94 وہ پارٹی 90 بنی ہے. طارق اچھا. چودھری وغیرہ آ تو گئے. وہ ایک داستان ہے تمام احمقانہ فیصلوں کی, یہ صرف ایک نہیں ہے. 2014 کا دھرنا ناکام دھرنا تھا, لیکن اس کے پیچھے اسٹیبلشمنٹ تھی. چارٹر آف ڈیموکریسی کے بعد فیصلہ ہو گیا تھا کہ تھرڈ فورس کو پنجاب میں لانا ہے, تو اس کا انہیں فائدہ ہو گیا. اب انہی کے ساتھ ایٹ لاگر ہیڈز ہیں, ٹھیک ہے. تو اس کا جو انجام ہوگا وہ سب کو نظر آ رہا ہے. بشرا بی بی کو جب تک ایک ہیرو کے طور پر عمران خان خود لانچ رکھیں گے, لیکن یاد رکھیے وہ علیمہ خان کو بھی سائیڈ لائن نہیں کریں گے. وہ ان کی عادت ہے, وہ ہر جگہ کھیلیں گے. گوہر علی خان ملنے جائے گا تو اسے کہیں گے کہ سنگجانی کہاں ہے, مجھے تو بعد میں کہہ دیا انہوں نے, مجھے تو پتہ ہی نہیں اسلام آباد میں ہے بھی سنگجانی یا نہیں ہے. ان کے لیے کیا مسئلہ ہے؟ یہ جو لوگ ہیں جو سیکنڈ ٹیئر کی لیڈرشپ ہے, ان کی کوئی امپورٹنس نہیں ہے ان 3-4 لوگوں کے سامنے. وہ یہ سمجھتے ہیں اور جینوئنلی سمجھتے ہیں کہ یہ ہماری وجہ سے کچھ ہے. آپ دیکھ لیں بشرا بی بی نے وزیر اعلیٰ کے پی کو تقریباً بے عزت کر کے رکھ دیا, اور جو لیڈرشپ تھی اس کو بے عزت کر کے رکھ دیا, حالانکہ وہ اس سارے کام میں شامل تھیں. ایک چیز ان کے سمجھ میں ہی نہیں آتی کہ 5-10 ہزار بندے سے اسلام آباد فتح نہیں ہوتا. یہ ایک دفعہ نہیں, وہ 6 دفعہ کر کے دیکھ چکے ہیں, نہیں ہوتا. اسٹرینتھ یہ ہے کہ اگر آپ نے فیض امید بھی ساتھ ہو پھر بھی نہیں ہوتا. نہیں ہاں ہے, جی, ہاں. ظہیر الاسلام تھا, 5 کور کمانڈر تھے, تب نہیں ہوا تھا. ہاں 2 دن تو کھانا ہی طاہر القادری کے پاس سے کھاتے رہے, بعد میں تندور لگا تھا. ان کا کبھی پلان بھی نہیں ہوا, کبھی کوئی بیک اپ پلان نہیں ہوتا, جتنے بھی کیے ہیں انہوں نے. یہ آج ان کو بٹھا بھی دیا جاتا ہے ڈی چوک میں, تو ان کے پاس اس سردی میں ان کارکنوں کے لیے جو لے کے آئے تھے, ان کا پلان کیا تھا؟ کوئی پلان نہیں تھا. اور میں یہ سارے دوست کہتے ہیں نا کہ گولی چلی, کوئی کہتا نہیں چلی, میں بالکل اس معاملے میں ڈیفینسو نہیں ہوں. یہ رائٹ ہے اسٹیٹ کا. آپ بار بار حملہ آور ہو رہے ہیں, اسلام آباد کو سومنات قرار دے رہے ہیں, تو اسٹیٹ کا ریزالو ہوا کرتا ہے. اگر چلی ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. وہ چاہیے تھی. نہیں میں چاہیے کہ نہیں, اسٹیٹ کے پاس پلان اے بی سی ہوتا ہے, ٹھیک ہے. جب آپ 3 رینجر شہید کر دیں تو مجھے تو اس وقت ہی نظر آ رہا تھا کہ اب کچھ ہوگا. وہ کسی کے بچے نہیں تھے. ہم ان کو انڈورس کیے جائیں کہ گولی کیوں چلائی, اور اس کے بارے میں ہم ڈیفینسو ہوں کہ نہیں جی گولی نہیں چلی. یار چلی بھی ہوگی تو پھر کیا ہوا؟ گولی کے سپیلنگ نہیں. ایک چیز جو اس میں وہی اس سے جڑتی ہے جو بات ہم پہلے کر رہے تھے کہ ان کی ایک حکمت عملی نہیں ہوتی. وہ میں نے سوشل میڈیا پہ کہیں ایک میم پڑھا, بلکہ میں نے ٹویٹ کیا تھا جس دن یہ چلے ہیں اس سے پہلے, کہ اگر فرض کریں اس کے آپ کے مطلوبہ نتائج نہ نکلے تو آپ 9 مئی کی طرح یہ تو نہیں کہیں گے کہ ہمیں کسی نے روکا کیوں نہیں. تو وہ سوشل میڈیا پہ کسی نے ایک میم پوسٹ کیا جو مطلب بظاہر مزاحیہ ہے, لیکن میرا خیال ہے کہ اس کے اندر بات میں بڑا وزن ہے, کہ 9 مئی پہ یہ کہتے تھے کہ آپ نے گولی کیوں نہیں چلائی, ہمیں روکا کیوں نہیں. اب کہتے ہیں گولی چلائی کیوں, ہمیں کیوں روکا. ٹھیک بات چلائی. میرا معاملہ بڑا اسٹیٹ کے لیے خاص طور پہ اس وقت جب آپ اپنے آپ کو پریزنٹ کر رہے ہیں کہ جی ہم نے قبضہ کرنا ہے اور ہم نے آپ کو تہس نہس کر دینا ہے, آ کے آپ کا گولی چلانا ضروری نہیں ہے, آپ کا یہ تاثر دینا ہی ضروری ہے. اسٹیٹ کے پاس جسٹیفیکیشن آ جاتی ہے اس چیز کی. ٹھیک بات. ہمیں اس بات سے نکلنا ہوگا. یہ اسٹیٹ کا رائٹ ہے. جب آپ یہ امپریشن دے دیتے ہیں, اور بلکہ بار بار ثابت کر چکے ہیں, یہ پہلی دفعہ نہیں ہے کہ ہم نے بھائی ڈی چوک میں آپ کا کون سا بزرگ دفن ہے, وہاں جانا ہے. ڈی چوک میں آپ نے امپریشن دینا ہے کہ جی ملک جو ہے یرغمال ہے, یہ جو ایک پاپولر جماعت ہے جس کا لیڈر جیل میں ہے, اس کے حامی جو ہیں وہ دارالحکومت, اٹامک اسٹیٹ کے دارالحکومت پر قابض ہو چکے ہیں. یہی آپٹکس ہیں. اس کو کھیلنا چاہتے تھے, وہ اسٹیٹ نے نہیں کھیلنے دیا. اور اسٹیٹ کیوں نہ وارث بنے جی, جو شہری یرغمال بنے ہوئے تھے, جو شہید ہو رہے تھے. اگر چل گئی ہے, مجھے نہیں پتا, اگر چل گئی ہے تو کوئی ایشو نہیں, یہ اسٹیٹ کا رائٹ ہوتا ہے.
मेरा इस पे थोड़ा सा डिसएग्रीमेंट ये है कि नहीं चलनी चाहिए थी, ये सिचुएशन नहीं आनी चाहिए थी, लेकिन इस सिचुएशन के आने तक इसमें फरीक सिर्फ एक नहीं है, इसमें दो फरीक हैं जो इसको, अगर आप इसको जंग और हक़ बातिल का मार्का बनाएंगे तो दूसरी तरफ से भी जवाब वैसे आएगा। अगर आप चाहते हैं कि दूसरी तरफ से जवाब सियासी आए तो फिर आपको भी अपनी सियासी हिकमत बनानी पड़ेगी। साहब जब बात करते हैं कि भाई तक नहीं बोल रहा। हाँ उन्होंने बात थोड़ी की थी ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਹੱਸਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਮੁਸਕਰਾਣੇ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਦੀ ਤਇਦ ਕਰਨ ਲੱਗਾ। ਤੁਸੀਂ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਆਖਰੀ ਦਾਨਸ਼ਵਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ, ਇੱਥੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਦਾਨਸ਼ਵਰ ਪਏ ਨੇ ਸਰ। ਮੈਂ ਮਾਫੀ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਅੱਛਾ ਮਾਫੀ खुद है ना अच्छा, वो है ना वही है। देखो डॉक्टर साहब कितनी प्यारी गल कर रहे हैं पोलाइटली है। अच्छा ये जो बात है ना गोली वाली, ये इन्होंने जो अली अमीन गंडापुर साहब ने मानसरा में जो बात फरमाई, और फिर जो उन्होंने कहा जब लख दी लानत वाली जो बात थी, वो ये फरमा रहे हैं पंजाब पुलिस को खड़गेद रहे अपनी तरफ से और कह रहे हैं जनाब 100 से जायद पंजाब पुलिस के एहलकार मेरे बंदों ने पकड़े, और फिर उन्होंने इमरान खान जिंदाबाद के नारे लगाए डर के। ये तो इनकी गैरत है ये बात कर। इसका मतलब ये है कि इन्होंने 100 पुलिस वाले को यरगमाल बनाया था, और पुलिस वाला अगर यरगमाल बन जाए, ये अमेरिका से आए हैं डॉक्टर साहब, इनसे पूछें, अगर एक पुलिस वाले को पकड़ लेना वो जो भी उसको यरगमाल बनाने सबको मार देते हैं। पकड़ना जरूरी नहीं है। अब अगर ये उनको शुबा भी हो जाए कि आप पकड़ने का इरादा रखते हैं तो वो वहीं शुरू हो जाएंगे, वहीं शुरू हो जाएंगे। तो ये तो खुद अली अमीन गंडापुर साहब को जो बयान है, ये जवाज बख्श है इस बात को कि अगर फायरिंग हुई है तो ठीक हुई है। ठीक हुई है। नहीं तो उसके वो बाद तो आके क्या कहा उन्होंने असेंबली में अपनी पहली तकरीर में कि हम अगली दफा असला लेके आएंगे और हम भी जवाब में गोलियां चलाएंगे, हाँ, लेकिन एक चलाएंगे, हम 6 आपको चलाएंगे, हाँ। समझ अभी भी नहीं आई। हाँ ये जी और नो जो आपने बात की है ना कि आपको ये इम्प्रेशन भी आ जाए तो फिर स्टेट अपनी शो कर सकती है रिजॉल्व, तो ये उन्होंने पहले से पार्लियामेंट में अपना दे दिया है कि जी हम तो अगली दफा असला के साथ, लेकिन वो कभी नहीं आएंगे। अब डी चौक कोई नहीं आएगा सर प्लीज। हाँ डी चौक फिर आएंगे क्योंकि उन्हें कोई नहीं, किसी ने रोकना नहीं है। उनके पास एक सहूलत है, स्टेट ने थोड़ा बहुत नाराज़गी दिखाई है, लेकिन साथ साथ डिफेंसिव होने की वजह से हम उन्हें गुंजाइश दे रहे हैं कि वो दोबारा आए। जब हम अलग ऐलान ये कहते हैं कि नहीं हमने तो गोली नहीं चलाई, हमने तो कुछ नहीं कहा, तो इसका मतलब है हम उन्हें मौका दे रहे हैं ना कि वो फिर आ जाएं, क्योंकि स्टेट ने तो कसम खाई हुई है कि गोली नहीं चलानी। वही जो अभी बातें रिपीट हो रही हैं, प्रोफेसर साहब भी कह रहे हैं, अमेरिका में, यूरोप में, दुनिया के किसी भी मुल्क में जहाँ पे इंसानी हकूक़ के हवाले से बात होती है, जब वो एक रेड लाइन या वो एक टैप लगा दी जाती है, उससे आगे वो लोग क्रॉस नहीं कर सकते। कानून की अमलदारी अपनी है ना एक। अच्छा पुलिस किसी को गिरफ्तार करने गई है तो पहला स्टेप ये है कि पुलिस वालों ने उसको उल्टा लिटाकर उसके हाथ पीछे बांध देने, उसको पुलिस स्टेशन लेके जाएंगे, उसके बाद इन्वेस्टिगेशन होगी, अगर वो गिल्टी नहीं है तो छोड़ देंगे। लेकिन अगर वहाँ कोई रेजिस्ट करेगा, वो पकड़ने वाले को, पुलिस वालों को कोई रेजिस्ट करेगा तो उसको शूट कर देंगे। ये सिंपल सा फॉर्मूला है वहाँ पर। अच्छा गाड़ी आपने रोकी, अगर नहीं रुकी, पुलिस के पास राइट है, वो उनको शूट कर देंगे। हमारे यहाँ उन्होंने ऐलान किया, पहले एक हरकत के बाद उन्होंने असम्बली में खड़े होकर ऐलान किया कि हम दोबारा आएंगे, हम असलहा लेकर आएंगे, हम गन्स लेकर आएंगे, हम कुल्हाड़ियाँ लेकर आएंगे। और वो लोग, वो सरकारी मुलाजमीन जो सरकार के ख़िलाफ़ बगावत में मुलव्वस थे, उनको इजाफी तनख्वाहें दी गई, उनको बोनस दिए गए, उनको चेक्स पेश किए गए, उन पर फूलों की वो हाँ प्रमोशंस हुई, फूल बरसाए गए उन पर, उनका इस्तकबाल किया गया। तो स्टेट के एक एरिया में एक ग्रुप बैठा हुआ, एक जत्था बैठा हुआ, शरपसंदों को, दहशतगर्दों को, बागियों को प्रमोट कर रहा है, उनको इनकरेज कर रहा है। और हम कह रहे हैं कोई बात नहीं, खैर है, हम तो बता रहे हैं कि बातचीत हो रही थी कि अच्छा जी संजानी में बैठ जाएं। भाई क्यों बैठ जाएं? और 20 दिन बाद छोड़ देंगे। हाँ हम छोड़ देंगे, ये तो एक उससे भी खौफनाक बात है ना। अगर ये बात होती है कि छोड़ने की अगर किसी ने बात की है तो मुझे तो नहीं समझ आती कि कैसे कह सकते हैं। इसका मतलब ये है कि जो अदालतों के ज़रिए प्रोसेस हो रहा है कानून का, वो सब ड्रामा है। अगर किसी एक फ़र्द ने या कुछ अफराद ने उसको छोड़ देना है 20 दिन के बाद, बातचीत, यहाँ भी बैठ के कुछ दानिश्वर बता कर गए कि वो बातचीत हो रही है और वो इनकी पहले ज़मानत, वो सज़ा कोई सुनाई जाएगी छोटी मोटी, फिर ज़मानत होगी और उसके बाद ये घरों को चले जाएंगे। अगर ये सारा प्रोसेस इस तरह होना है तो फिर ये ड्रामा लगाया जा रहा है। अच्छा इस ड्रामे का नुकसान क्या है? एक, मुल्क की मईशत तबाह हो रही है, दूसरी वो लोग जो अपनी जानों से चले जाते हैं। वो तीनों जो रेंजर्स के सिपाही हैं वो हमने इस काम के लिए भर्ती किए थे कि एक दिन पीटीआई वाले आएँ और उन्हें आकर मार दें। वो जो पुलिस वाला शहीद हो गया, जो पुलिस वाले को वो नारे लगवा रहे हैं, उसकी वीडियोस मौजूद है।
اس کی یونیفارم بعد میں وہ یونیفارمز پولیس والوں کی لہرا رہے ہیں, وہ ڈی پی او اٹک نے جو ویڈیوز دکھائی ہیں ساری. اچھا ان کے پاس وہ جو گیس شیلز ہیں, برازیلین گیس شیلز ہیں, جو ہماری پولیس کے پاس موجود شیل سے زیادہ ان کی رینج ہے اور وہ زیادہ نقصان پہنچا سکتے ہیں. اچھا وہ بڑے ہیوی قسم کے پنکھے ساتھ لے کر آئے ہیں جس کے ذریعے انہوں نے گیس کو ڈائیورٹ کیا. یہ ساری وہ ایک جنگی تیاری کر کے آ رہے ہیں. اچھا تو ریاست سوئی ہوئی ہے. مسئلہ یہ ہے کہ ہم پتہ نہیں کیوں اس آخری سٹیج پر لے کے جانا چاہتے ہیں جہاں پر جا کر پھر نقصان زیادہ ہو اور وہ دہشت گرد, وہ شرپسند جو ہے وہ مظلوم بن جائے. ہمیں اس سٹیج پر نہیں جانے کی ضرورت ہے, انہیں طاقت سے روکنے کی ضرورت ہے. اور ریاست کو یا حکومت کو, جو حکومت کے ساتھ ابھی بھی تازہ ترین میں کہہ دوں جو واقعہ ہوا ہے, جو پریس ریلیز آئی ہے, یہ پریس بریفنگ آئی ہے اس کی ISPR کی, فارمیشن کمانڈرز کی میٹنگ کے بعد, مطلب گورنمنٹ کو سوچنا چاہیے. اگلا ٹاپک. اچھا چلیں اس میں اگلا ٹاپک. تو ابھی فی الحال یہ ہے کہ گورنمنٹ کو یہ جو جس طرح کی کوششیں ہو رہی ہے نا کہ اس کو مینیج کر لیا جائے گا, اس طرح سے مینیج نہیں ہوگا. اچھا اب جو سوال لاتوں یہ کے پیدا بھوت ہیں ہوتا وہ ہے صرف باتوں سے, لاتوں کے بھوت باتوں سے مانتے ہیں. اور وہ جو دنیا بھر میں ہے, جب کوئی ریاست کو للکار کر حملہ کرنے کے لیے آ رہا ہے تو اس کو اس کے گھر میں روکیں, اس کو بلا کے سنجانی میں نہیں بٹھاتے کہ آپ یہاں بیٹھ جائیں 15 دن کے لیے 20 دن کے لیے اور پھر پوری دنیا کے لیے ایک تماشا لگا ہوا ہو. اچھا پھر آپ سنجانی میں بٹھا لیں گے تو پھر آپ کے پاس کیا گارنٹی ہے؟ وہ عدالتیں ضمانتیں دیتی ہے. عدالتیں دیتی رہیں. اس میں اچھا دوسرا دے دیتی ہیں عدالتیں ضمانت, پھر کیا ہوا؟ آپ نے بندوبست کیا ہے نا, اچھا خاصا بندوبست نظر آ رہا ہے, اور کر لیں. یہ پارلیمنٹ ہے کس کام کے لیے؟ اور پارلیمنٹ گلیوں کے وہ ٹینڈروں کے لیے نہیں ہے. پارلیمنٹ اسی کام کے لیے بنی ہوئی ہے کہ جب کوئی شرپسندی کرے, جب ریاست کے رٹ کو للکارے اور پریویسلی یا پریزنٹ موجود رولز میں گنجائش نہ ہو تو نئے بنائے جائیں اور اس کے مطابق ان سے ڈیل کیا جائے, جو اب ہمیں ISPR کے ذریعے بتایا جا رہا ہے. پھر ISPR تے آ گئے جی تسی اگلے ٹاپک تے آئی جا رہے ہیں. ایک بریک لے لیتے ہیں, لیکن اس بریک یہ مختصر سا وقفہ ہوگا, سگریٹ کوئی نہ لائے. ٹھیک ہے نا چوئی صاحب, اگر تسی اجازت دے ہوتا. ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں جی, اور واپس آ کے بات کریں گے ہم کہ کیا چوئی صاحب نے سیٹاں نو اتفا لیں. دسو یار کہ کیا جو 14 دسمبر کی کیڑی ہے سول نافرمانی اور پھر فوج کا جو وہ مطالبہ ہے, اس کا کیا مطلب ہے؟ ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں.